25 जून 2009 की रात को सिर्फ 10 मिनट में 8 लाख लोग एक खबर को तलाश और इसको पढ़ने में मसरूफ थे। गूगल पर इससे पहले कभी इतना रश नहीं देखा गया था। ये एक रिकॉर्ड बन चुका था। इस हैवी ट्रैफिक की वजह से गूगल का सिस्टम बैठ चुका था और कंपनी को 25 मिनट तक अपने सार्फिन से माजरत करना पड़ी थी। नाज़रीन मोहतरम, ये खबर क्या थी और लोग इस खबर को जानने के लिए इतने बेचैन क्यों थे? आज की इस वीडियो में इसी पर रोशनी डालने की कोशिश करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं MW TV। मेरा नाम मोहम्मद फारिस है। मौत एक ऐसी अटल हकीकत है जिसे अगर कोई मानना चाहे या ना मानना चाहे, ये आकर रहेगी और इसे कोई भी बदल नहीं सकता। अल्लाह ताला सूरह जुमा की आयत नंबर 1 में फरमाते हैं, जिसका तर्जुमा कुछ यूं है, आप कह दीजिए कि जिस मौत से तुम भागते हो वो तुम्हें आकर पकड़ेगी, फिर तुम इस पाक जात की तरफ जाओगे जो हर पोशीदा और ज़ाहिर बात को जानती है। फिर वो तुमको हर किए हुए काम जिताएगी, यानी तुम्हें इनका बदला देगी। नाज़रीन मोहतरम, मौत वो हकीकत है जो हमें बड़ी बड़ी उम्मीदें लगाने से रोकती है। हमें अपने अगले वक्त का पता नहीं होता, लेकिन हम अपने बुढ़ापे और अपने 20 साल या आने वाले 30 सालों के बारे में सोच रहे होते हैं। हदीस शरीफ में आता है कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि मोमिनीन में से सबसे ज्यादा समझदार कौन है, तो इसके जवाब में हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मौत को कसरत से याद करने वाला और इसको आने से पहले इसके लिए बेहतरीन तैयारी करने वाला। नाज़रीन मोहतरम, आज हमारे ईमान बहुत कमजोर हो चुके हैं और हम मौत से भागते हैं। हालांकि देखा जाए तो मौत तो अपने अल्लाह ताला से मुलाकात का वक्त है और हमें तो इस मौके का खुशी खुशी इंतजार करना चाहिए, क्योंकि इससे अच्छा मौका और क्या हो सकता है। दुनिया में ऐसे बहुत से बादशाह और दौलतमंद इंसान गुजरे हैं जिन्होंने अपनी पूरी की पूरी दौलत या फिर अपनी पूरी बादशाहत इसी वजह से लुटा दी कि वो इस दुनिया में रह सकें और मौत को शिकस्त दे पाएं, लेकिन दर हकीकत उन तमाम को इस दुनिया फानी से जाना पड़ा। नाज़रीन मोहतरम, आज की इस वीडियो का मौजू भी एक ऐसी शख्सियत के मुतालिक घूमता है जिसने मौत को चैलेंज किया, लेकिन मौत ने इस शख्स को चैलेंज कर दिया और इस शख्स को दुनिया फानी से अपने साथ ले गई। माइकल जैक्सन, जिसको कि किंग ऑफ पॉप भी कहा जाता है, इसके नाम से आखिर कौन वाकिफ नहीं होगा। नाज़रीन मोहतरम, माइकल जैक्सन जिसकी एक परफॉर्मेंस और जिसकी एक झलक को देखने के लिए लॉस एंजल्स की सड़कें भर जाती थी। इसके कॉन्सर्ट के दौरान लोग जोश में आकर अपना सर फाड़ लेते थे या फिर अपने आप को आग लगा लेते थे। इसी वजह से जब भी माइकल जैक्सन का कोई कॉन्सर्ट होता तो वहाँ पर पहले से ही एम्बुलेंसेज का इंतजाम कर दिया जाता था। नाज़रीन मोहतरम, माइकल जैक्सन 29 अगस्त 1958 में अमेरिका की एक रियासत इंडियाना में पैदा हुआ। इसका ताल्लुक एक सियाह फार्म खानदान से था और ये अपने माँ बाप का 7वां बच्चा था और अपने भाइयों में ये सबसे छोटा था। 20वीं सदी के दूसरे वक्त में सियाह फार्म लोगों को अमेरिका में हकूक मिलना शुरू हो चुके थे और ये लोग आजादी के साथ किसी भी पेशे से मुंसलिक हो सकते थे, लेकिन इस दौर में ज्यादातर सियाह फार्म लोग मौसीकी को तरजीह देते थे और इसी को ही अपना मुस्तकिल पेशा भी बनाते थे। इसी तरह से इसके भाइयों ने भी अपना एक बैंड बना रखा था जो कि थोड़ी बहुत आमदनी करके अपना गुजर बसर भी चलाता था। माइकल जैक्सन का बाप जोसेफ जैक्सन इस पर बहुत ज्यादा मुजालिम करता था और इसी तरह माइकल जैक्सन के बड़े भाई इसको अपना मुलाजिम समझते थे और इससे मुलाजिमों की तरह काम भी करवाते थे। माइकल जैक्सन इस गुलामी से आजादी चाहता था क्योंकि माइकल जैक्सन के आइडियाज इस गुलामी की जिंदगी में दफन होते जा रहे थे और एक दिन उसने घर से भागने की ठान ली और यूं वो घर से फरार भी हो गया। 1978 में उसने उस वक्त के मशहूर मौसीकार क्विंसी जोन्स के साथ एक एल्बम रिलीज किया और इस एल्बम का नाम था ऑफ द वॉल। ये एल्बम इस कदर मशहूर हो गया कि देखते ही देखते इसकी 1 करोड़ कापियां फरोख्त हो गयी। इस एल्बम ने जहां माइकल जैक्सन को बहुत सी दौलत दी, वहीं पर इसका नाम रातों रात पूरे अमेरिका में फैल गया और इसका नाम पूरी दुनिया में मशहूर हो चुका था। जहां इस एल्बम ने इसको बहुत ज्यादा दौलत और शोहरत दी थी, वहीं पर इस एल्बम ने माइकल जैक्सन के लिए पुरानी शराब का काम भी किया था। माइकल जैक्सन इस एल्बम की शोहरत के बाद बहुत ज्यादा गरूर में भी आ चुका था। ये वही दौर था जब एक नजूमी ने माइकल जैक्सन को कहा था कि तुम 70 वर्ष की उम्र में वफात पा जाओगे। माइकल जैक्सन ने नजूमी को गरूर में आकर कहा था कि मैं तुम्हें 150 साल तक जिंदा रहकर दिखाऊंगा, लेकिन बदकिस्मती से तुम मुझे 150 साल तक जिंदा रहते हुए नहीं देख पाओगे क्योंकि तुम उससे 50 साल पहले ही मर जाओगे। नजूमी ने यह सुनकर कहका लगाया और अपना चेहरा दूसरी तरफ कर लिया। इसके बाद माइकल जैक्सन ने कभी पीछे मुड़कर ना देखा और 1982 में अपना एक और एल्बम दी थ्रिलर रिलीज कर दिया। ये एल्बम इस कदर मशहूर हुआ कि 1 माह में इसकी 6.5 करोड़ कापियां बिक चुकी थी और ये एक वर्ल्ड रिकॉर्ड भी बन गया था। नाज़रीन मोहतरम, माइकल जैक्सन को 4 चीजों से सख्त नफरत थी। अपनी स्याह रंगत से, गुमनामी की जिंदगी गुजारने से,
اپنے ماضی سے اور 70-80 برس کی عمر میں مر جانا وہ بہت برا سمجھتا تھا۔ مائیکل جیکسن کے اپنی زندگی کے آخری 25 سال انہی 4 خواہشات یعنی 4 نفرتوں کو ختم کرنے میں گزرے۔ ناظرین محترم، مائیکل جیکسن نے امریکہ اور یورپ کے 55 چوٹی کے پلاسٹک سرجنز کی خدمات حاصل کی۔ وہ پلاسٹک سرجری کے درجنوں مراحل سے گزرا، لیکن مائیکل جیکسن نے ان میں سے صرف 2 کا اعتراف کیا، یہاں تک کہ 1987 تک مائیکل جیکسن کی ساری شکل و صورت، جلد و نقوش اور حرکات و سکنات بدل گئی تھی۔ سیاہ فام مائیکل جیکسن کی جگہ گورا چٹا اور نسوانی نقوش کا مالک ایک خوبصورت مائیکل جیکسن دنیا کے سامنے آ گیا تھا۔ اس نے 1987 میں بیڈ کے نام سے اپنی 30ویں البم جاری کر دی۔ یہ گورے مائیکل جیکسن کی پہلی البم تھی اور اس کی 3 کروڑ کاپیاں فروخت ہو گئی۔ اس البم کے بعد اس نے اپنا پہلا سولو ٹور شروع کیا۔ وہ ملکوں اور شہر شہر گیا، موسیقی کے شوز کیے اور ان شوز کی بدولت اس نے کروڑوں ڈالر بھی کما لیے۔ یوں اس نے اپنی سیاہ رنگت کو بھی شکست دے دی۔ اس کے بعد ماضی کی باری آئی۔ مائیکل جیکسن نے اپنے ماضی سے بھاگنا شروع کر دیا تھا۔ اس نے اپنے خاندان سے قطع تعلق کر لیا تھا۔ اس نے اپنے ایڈریسز تبدیل کر لیے تھے۔ اس نے کرائے پر گورے ماں باپ بھی حاصل کر لیے تھے اور اس نے اپنے تمام پرانے دوستوں سے بھی جان چھڑا لی تھی۔ ان تمام اقدامات کے دوران جہاں وہ اکیلا ہوتا چلا گیا، وہاں وہ مصنوعی زندگی کے گرداب میں بھی پھنس گیا تھا۔ اس نے خود کو مشہور کرنے کے لیے ایلوس پریسلے کی بیٹی لیزا میری پریسلے سے شادی بھی کر لی۔ اس نے یورپ میں اپنے بڑے بڑے مجسمے بھی لگوا دیے۔ اس نے مصنوعی طریقہ تولید کے ذریعے ایک نرس ڈیبی رو سے اپنا پہلا بیٹا پرنس مائیکل بھی حاصل کر لیا۔ ڈیبی رو کے بدن سے ہی اس کی بیٹی پیرس مائیکل بھی پیدا ہوئی۔ اس کی یہ کوشش بھی کامیاب ہو گئی۔ اس نے بڑی حد تک اپنے ماضی سے جان چھڑا لی تھی، لہٰذا اس کی آخری نفرت یا خواہش کی باری تھی۔ وہ 150 سال تک زندہ رہنا چاہتا تھا۔ مائیکل جیکسن طویل عمر پانے کے لیے دلچسپ حرکتیں کرتا تھا۔ مثلاً وہ رات کو آکسیجن ٹینٹ میں سوتا تھا۔ وہ جراثیم، وائرس اور بیماری کے اثرات سے بچنے کے لیے دستانے پہن کر لوگوں سے ہاتھ ملاتا تھا۔ وہ لوگوں میں جانے سے پہلے منہ پر ماسک چڑھا لیتا تھا۔ وہ مخصوص خوراک کھاتا تھا اور اس نے مستقل طور پر 12 ڈاکٹر بھی ملازم رکھے ہوئے تھے۔ یہ ڈاکٹر روزانہ اس کے جسم کے ایک حصے کا معائنہ کرتے تھے۔ اس کی خوراک کا روزانہ لیبارٹری میں ٹیسٹ بھی کیا جاتا تھا اور اس کا سٹاف اسے روزانہ ورزش بھی کرواتا تھا۔ اس نے اپنے لیے فالتو پھیپھڑوں، گردوں، دل اور جگر کا بندوبست بھی کر رکھا تھا۔ یہ ڈونر تھے جن کے تمام اخراجات وہ خود اٹھا رہا تھا اور ان ڈونرز نے بوقت ضرورت اپنے اعضاء اسے عطیہ بھی کرنے تھے۔ چنانچہ اسے یقین تھا کہ وہ 150 برس تک زندہ رہے گا، لیکن پھر 25 جون کی رات آئی۔ اسے سانس لینے میں دشواری پیش آئی۔ اس کے ڈاکٹرز نے ملک بھر کے سینئر ڈاکٹرز کو اس کی رہائش گاہ پر جمع کر لیا۔ یہ ڈاکٹرز اسے موت سے بچانے کے لیے کوشش کرتے رہے لیکن ناکام رہے، تو یہ اسے ہسپتال لے گئے اور وہ شخص جس نے 150 سال کی منصوبہ بندی کر رکھی تھی، جو ننگے پاؤں زمین پر نہیں چلتا تھا، جو کسی سے ہاتھ ملانے سے پہلے دستانے چڑھا لیتا تھا، جس کے گھر میں روزانہ جراثیم کش ادویات چھڑکی جاتی تھی اور جس نے 25 برس تک کوئی ایسی چیز نہیں کھائی تھی جسے کہ اسے ڈاکٹروں نے منع کیا تھا، وہ شخص 50 سال کی عمر میں صرف 30 منٹ میں انتقال کر گیا۔ اس کی روح چٹکی کے دورانیے میں جسم سے پرواز کر گئی۔ مائیکل جیکسن کے انتقال کی خبر گوگل پر 10 منٹ میں 8 لاکھ لوگوں نے پڑھی۔ یہ گوگل کی تحریک کا ریکارڈ ہے اور اس ہیوی ٹریفک کی وجہ سے گوگل کا سسٹم بیٹھ گیا تھا اور کمپنی کو 25 منٹ تک اپنے صارفین سے معذرت کرنا پڑی تھی۔ مائیکل جیکسن کا پوسٹ مارٹم ہوا تو پتہ چلا احتیاط کی وجہ سے اس کا جسم ڈھانچہ بن چکا تھا۔ وہ سر سے گنجا تھا، اس کی پسلیاں ٹوٹی ہوئی تھیں، اس کے کوہلے، کندھے، پسلیوں اور ٹانگوں پر سوئیوں کے بے تحاشا نشان بھی تھے۔ وہ پلاسٹک سرجری کی وجہ سے پین کلرز کا محتاج ہو چکا تھا، چنانچہ وہ روزانہ درجنوں انجیکشنز لگاتا تھا، لیکن یہ انجیکشنز، یہ احتیاط اور یہ ڈاکٹرز بھی اسے موت سے نہ بچا سکے اور وہ ایک دن چپ چاپ اس جہاں شفٹ ہو گیا جہاں ہر کسی نے شفٹ ہو جانا ہے اور یوں اس کی آخری خواہش پوری نہ ہو سکی۔ مائیکل جیکسن کی موت ایک اعلان ہے کہ انسان پوری دنیا کو تو فتح کر سکتا ہے لیکن وہ اپنے مقدر کو شکست نہیں دے سکتا۔ وہ موت اور اس موت کو لکھنے والے کا مقابلہ نہیں کر سکتا، چنانچہ کوئی راک سٹار ہو یا کوئی فرعون، وہ 2 ٹن مٹی کے بوجھ سے نہیں بچ سکتا، وہ قبر کو شکست نہیں دے سکتا۔ حیرت ہے، ہم مائیکل جیکسن کے انجام کے بعد بھی خود کو فولاد کا انسان سمجھتے ہیں۔ ہمارا خیال ہے کہ ہم موت کو دھوکہ دے سکتے ہیں اور 150 سال تک جی سکتے ہیں۔ ناظرین محترم، ایک اٹل حقیقت ہے کہ پوری کائنات میں اللہ کی مرضی کے بغیر
एक पत्ता भी नहीं हिल सकता और माइकल जैक्सन की मौत अल्लाह ताला ने लिखी हुई थी। लेकिन मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि माइकल जैक्सन को बहुत सी शैतानी ताकतें मरवाना चाहती थी, क्योंकि माइकल जैक्सन इनकी राह में हाइल हो रहा था और एक मुर्दा माइकल जैक्सन इनके लिए जिंदा माइकल जैक्सन के मुकाबले में बहुत ज्यादा फायदेमंद था। माइकल जैक्सन की मौत के पीछे बहुत से पुरस्कार राज हैं जो कि आज तक आपसे छुपाए जा रहे हैं। अगर आप चाहते हैं कि हम आप तक वो तमाम राज लेकर आए और आपको ये बताएं कि माइकल जैक्सन को आखिर कौन सी शैतानी ताकतें मरवाना चाहती थी और माइकल जैक्सन की मौत के बाद इनको क्या फवायद हासिल होने थे, तो आप हमारी नेक्स्ट आने वाली वीडियो जरूर देखिएगा, क्योंकि अगली वीडियो में मैंने इन तमाम राजों से पर्दा उठाना है। अगर आप चाहते हैं कि आपको ये तमाम राज पता चले तो आप इस वीडियो को लाइक कर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को हिट कर लें, ताकि जब भी हम नेक्स्ट वीडियो अपलोड करें तो आप तक बर वक्त पहुंच जाए और आप इन तमाम शैतानी ताकतों के मंसूबाजात को जान सकें। आई होप आपको ये मेरी वीडियो काफी अच्छी लगी होगी और आपको इस वीडियो से काफी कुछ जानने को मिला होगा। अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें और दोस्तों के साथ भी शेयर करें, और अगर अभी तक हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को हिट कर लें, ताकि आप इस जैसी कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो से महरूम ना रह जाएं। अब आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट वीडियो में। तब तक अपना और अपने गिरदोना का ख्याल रखिएगा, अपनी दुआओं में याद करिएगा। अल्लाह निगहबान।